کراچی کے علاقے صدر میں ایمپریس مارکیٹ میں ایک بھوری بنداش برآمد کر لی گئی جس کی شناخت اب تک جاری ہے. دورائے قتل کی واردات پر پولیس کا لاش کے ٹکڑے اٹھانا ہوا مشکل. مزید تفصیلات جانیں گے اہم نیوز کے نمائندے فراز علی سے. جی فراز، کیا تفصیلات آئی ہیں اس کیس کے حوالے سے؟ جی فراز، میں اس وقت صدر کے علاقے فیسپا سے میں کھڑا ہوں. ہر طرف افراتفری کا عالم چھایا ہوا ہے اور بڑی ہی بے دردی سے قتل کیا گیا ہے. ملزم نے مارنے کے بعد لاش کا سر کاٹ دیا اور اس کے جسم کے الگ الگ اعضاءوں کو دور دور پھینک دیا. بہت شکریہ فراز، آپ نے تفصیلات سے اپڈیٹ کیا. اب چلتے ہیں اہم نیوز کی ہیڈ لائنز کی طرف. خلیل الرحمان کمر کا کہنا ہے مسئلہ عورت مارچ سے نہیں، ان میں لگائے گئے کچھ گھٹیا نعروں سے ہے. ٹریفک پولیس کی جانب سے عام عوام کے لیے مفت سرجیکل ماسک تقسیم کیے گئے. کل شہر بھر میں تعلیمی ادارے بند رہیں گے. آئی جی سندھ نے بڑھتے ہوئے قتل کے کیسز کا لیا نوٹس اور قاتل کو سخت سے سخت سزا دلانے کی یقین دہانی. ایک اور بار آپ کو آگاہ کریں گے، کراچی کے علاقے گلستان جوہر سے برآمد ہوئی ایک بوری بند لاش. مزید تفصیلات جانیں گے اپنے اہم نیوز کے نمائندے فراز علی سے. جی فراز، بتائیے گا کیا اپڈیٹ ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی فراز، میں اس وقت قتل کی واردات پر موجود ہوں. پولیس کی تحقیق اور آس پاس لوگوں کی جانکاری سے معلوم ہوتا ہے کہ لاش کو مارنے سے قبل 3-4 دفعہ اینٹ سر پہ دے ماری گئی ہے. جی بالکل، آپ صحیح سن رہی ہیں، اینٹ سر پہ دے ماری گئی ہے. اچھا فراز علی، جگہ
क्या हुआ भाई, क्या हुआ भाई? 2 मिनट के लिए आ जाए, मेरी स्कूटर खराब हो गई है, बहुत सुनसान रास्ता है, प्लीज भाई। मैं आता हूँ, मैं आता हूँ, आप प्लीज आ जाए, मैं आता हूँ। भाई आपकी बहुत मेहरबानी, आप आए। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं वैसे हुआ क्या इसमें यार? ये तो रोज का मसला है, स्कूटर बंद हो जाती है। आपने आखिरी दफा पेट्रोल कब डलवाया था वैसे? नहीं, पेट्रोल का मसला नहीं है, ये कुछ और मैं समझ गया, मसला है। ट्राई करने दे, मैं उसको नहीं, मैं साइड से देखता हूँ। आप रिलैक्स हो जाओ, मैं देख रहा हूँ, रिलैक्स हो जाओ। जिंदगी अजाब हुई भी है। इसका मुझे थोड़ा सा किक में मसला है। आप काम करें, आप थोड़ा सा ट्राई करके देखें। यार ये तो अजाब हो गई ये स्कूटर। आप रिलैक्स हो, मैं हूँ, खड़ा हूँ यहाँ पे, आप बेफिक्र हो जाओ, मैं आ गया हूँ। दुनियावी बातें हैं सर, आप क्या टेंशन ले रहे हो आप। ताली स्कूटर मेरी खराब होती है, बल्ली किसी और की चढ़ जाती है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं ठीक कर दूंगा, सब ठीक कर दूंगा मैं। कैसे सब ठीक हो जाएगा? 15,000 मेरी तनख्वाह है, छोटा सा मेरा घर है। क्या ये साला चब्बी सुकून से घर जाओ तो टीवी पर दिखता है कि इसका सर फाड़ दिया, उसमें घुसा दिया। ये चुतियापे की स्कूटर है मेरी, क्या मेरा जीने का हक नहीं है? कराची के इलाके गोरीबंद लाश बरामद कर ली गई, पुलिस का लाश के टुकड़े उठाना हुआ मुश्किल। मजीद तफसीलात जानेंगे अहम न्यूज के नुमाइंदे फराज। बहुत शुक्रिया फराज। आईजी सिंध ने बढ़ते हुए कत्ल के केसेस का लिया नोटिस और कातिलाने की यकीन दहानी दिलाई। नाजीन जैसे कि आपने देखा फराज, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें और नाजीन को अपडेट किया।